ज़ुहरान ममदानी की बतौर मेयर न्यू यॉर्क तारीखी जीत पर साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा ने ट्वीट की कि अमरीका के बारे में काबिल जिक्र बात यह है कि हमारे पास बतौर शहरी इस मुल्क को वोट के जरिए तब्दील करने की ताकत है। हाँ, न्यू यॉर्कर्स को मेरी तरफ से सात सलाम, एहतराम और मुबारकबाद। देखो बात सुनो, जिंदा और मुर्दा मुआशरों में यही फर्क होता है। लंदन में आया था ना एक मेयर, पता नहीं सादिक उसका नाम था, जी, सादिक खान। वालिद उनके थे, पता नहीं बस कंडक्टर थे या बस ड्राइवर थे। यहाँ ही आया नौजवान, उसकी वर्थ चंद पाकिस्तान रुपीस में देखो तो चंद करोड़ भी नहीं, बमुश्किल। सलाम है न्यूयॉर्क के शहरियों को। ट्रंप ने उल्टा पुल्टा होकर जोर लगाया। उन्होंने एक बिल्कुल एलीट से कोई लेना देना नहीं, सुभान अल्लाह, उसको सर का ताज बना लिया। अमेरिका इज अ डायमंड, दुनिया का अहम तरीन मुल्क है ना, उसका अहम तरीन शहर है। कौन है अब उसका वाली वारिस? और याद रखना, और वाकई याद रखना, भूलना मत, जैसे अर्दवान थे इस्तांबुल के मेयर और फिर वो एक तारीख साज सदर बने तुर्किया के, या ये बंदा अगर बराक ओबामा हो सकता है तो इसके इम्कानात उससे भी ज्यादा रोशन है। मैं आई एम हाईली इंप्रेस्ड। और उसका ये कहना कि मैं डेमोक्रेट हूं, सोशलिस्ट डेमोक्रेट, थप्पड़ है हम जैसे लोगों के मुंह पे, जो अपने जैसे तबके के बंदे को मैं मानता ही नहीं। कोई चौधरी है, कोई मियां बने हैं, कोई फलाना बने हैं, कोई मलक बने हैं, कोई कभी सुना? मैं अपनी तारीख उठा के देखता हूं, मलक मेराज खालिद, अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे, बहुत प्यारे इंसान थे। फिर हमारा लायलपुर का, मेरे तो छोटे भाइयों की तरह, फजल हुसैन राय, उसके बाद टका नहीं था, गली में सोता था, आखिरी वक्त तक गली में ही सोता रहा। बाप उसका शायद दही बल्ले बेचता था। और वो क्या करता था, लोग सदके बारी जाते थे, वो कहता था भैया वो इलेक्शन शुरू हो गया, अपने को तो टका नहीं, लोग ही पैसे देंदे सी, वो इलेक्शन लड़दा सी, जीत के जलसा रख के कहता था एने पैसे बच गए हैं, मैं खा जावा। लोग कहते थे राई खा जा। ये होते हैं। उसने नहीं को महल बनाए, माड़ियां बनाई, उसने नहीं लूट मार। इधर तो सियासत में आते ही इसलिए। बात सुनो, $2 लाख इन टर्म्स ऑफ डॉलर्स अगर देखो, उसके इर्द गिर्द उसकी वर्थ है, किराए के घर में रहता है, गाड़ी नहीं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करता है। उन्होंने शहजादा कंधों पे उठा लिया अपना, ट्रंप देखता ही रह गया। तो ये कौमें होती हैं, अपने जैसे लोगों को लाओ, उनके अंदर दर्द होगा तुम्हारा। लेकिन नहीं, बहरहाल। और उसने कहा मैं करप्शन खत्म करूंगा। मैं एक बात हमेशा याद है आपको मरियम, मैं किया करता हूं कि जहां इंसान होगा वहां करप्शन भी होगी, गुनाह भी। नहीं रुक सकता, तारीख के किसी फेज में नहीं रुका। ये होती हैं दोनों चीजें, इनको कैंडे में रखो। वहां करप्शन पाकिस्तान लगी नहीं है थे, ये अलावा है ही कुछ नहीं। उसने कहा मैं रोकूंगा, अगर वो अपने जो उसने कमिट किया है, मुझे यकीन है वो कर लेगा, तो फिर मैं देखता हूं कौन उसको अमेरिकन सदारत तक पहुंचने से रोकता है। ये याद रखना मेरी बात। आगे हज़रत, दूसरी तरफ चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने नौमुंतखब मेयर न्यूयॉर्क को तारीखी कामयाबी पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि रोटी, कपड़ा और मकान का नारा अब कराची से न्यूयॉर्क तक इंसानियत का मंशूर बन चुका है। अच्छा, वो मुहावरा है, लेकिन वो जाहिर है मैं नहीं बोलना भाई, ये वो अच्छा नहीं लगता। यहाँ ये या अनपढ़ है या अनपढ़ों को बेवकूफ बना रहा। हमारी बदकिस्मती देखो, हमारा पढ़ा लिखा भी अनपढ़ है। और बात सुनो, इंसान जब पैदा हुआ तो रोटी, कपड़ा, मकान, गंदुम खाने पे निकाले गए हजरत आदम,
انسان پہلے غاروں میں رہتا تھا، بڑے بڑے درختوں کے تنے اس کی کھو میں رہتا تھا، بجلیاں کڑک دیاں سی، بارشاں ہوندی، تہاڈا کی خیال ہے؟ پودیاں تے سوندے سی، روٹی کپڑا مکان، یہ انسان کے ساتھ وہ نانا جی نے بیچا ہے، اور طریقے نا اس کی بات مت کرو، یہ وہ وہاں تک یہ ہے وہ ہے، یہ کیا ہے؟ فضول بات ہے۔ انسانیت کا منشور بن چکا ہے، وہ انسان بنیا، وہ دے نالے رحم مادر میں روٹی کی ضرورت ہے۔ 9 مہینے بعد جب بیبی از بورن تو تمہارا کیا خیال ہے؟ رحم مادر اس کا مکان ہے۔ ماں جو کھاتی ہے اس میں سے جو بچے کو جو خوراک ملتی، تبھی کہتے ہیں نا، یہ تو ماڈرن نالج ہے کہ ماں کو ایسی خوراک، ایسا یہ، ایسا ویسے، اٹھنا بیٹھنا، یہ وہ سارا کیوں؟ خوراک بھی رحم مادر وہ اس کا بیڈ روم ہے، روٹی کپڑا۔ اچھا باہر آتی، اب آج بھی دنیا میں وہ لوگ موجود ہیں جو پتوں سے تن ڈھانپتے ہیں، بے شمار موویز ہیں، وہ ایگزیجریٹ کرتی ہوں گی، لیکن یہ ریالٹی ہے۔ انسان نے ستر پوشی، انسان اور جانور کا ایک بنیادی جو فرق ہے، ادروائز یہ جو کپڑا اور مکان، کپڑے کے علاوہ جو خوراک، اور یہ تو جانور کی بھی پیدا ہوتی ضرورت ہے۔ یہ کیڑا فلسفہ بیان کر رہے ہیں؟ مجھے ذرا پتا کر کے بتاؤ یہ کون سی یونیورسٹی کا پڑھا ہوا ہے، یہ کی بیچ رہے ہیں؟ باقی مبارکباد ان دیتی ہے پی آر شی آر، یہ وہ کتے اتنے جان گے نیو یارک کو چاہتے بلا لے گا، وہ خبراں چھپن گی، اخبار مرے پے ہیں توڑے، وہ چل کے دے رہے ہیں عوام تے ٹیکس تے، عوام کے روکڑے پہ چل رہے ہیں اخبار۔ جاؤ اخبار مارکیٹ ہے یہاں، ہسپتال روڈ، لاہور، سویرے گنو، ختم۔ ₹1 کے اشتہار، ادھر بھی لاٹری لگی ہے، کراچی میں بھی، یہاں جو چھپتے ہیں فلانا، جا کے اخبار مارکیٹ صبح ایک زحمت کرنی پڑے گی مریم، آپ کو صبح اٹھنا پڑے گا بہت جلدی، ارلی۔ اخباروں کے جو بنڈلز جاتے ہیں اخبار مارکیٹ میں، وہاں نیوز پیپر ایجنٹس ہوتے ہیں، ان کا آگے ایک نیٹ ورک ہوتا ہے جو ہاکرز تک جاتا ہے، ہاکرز آپ کے گھروں تک پہنچاتے ہیں، جا کے دیکھ لو، خدا کی قسم آنسو آ جائیں۔ میرا رومانس ہے اخبار، میں بچپن سے ہمارے گھر میں سارے اخبار آتے تھے، میں آج بھی صبح 1.5-2 گھنٹے میں اخبار پڑھتا ہوں۔ بچے مذاق اڑاتے ہیں کہ آپ کیا لگے رہتے ہو، میں کہتا ہوں بس ٹھیک ہے۔ دکھ ہوتا ہے مجھے اس بات پہ، لیکن عوام کی بوٹیاں نوچ نوچ کے، اپنے تھوبڑے چھاپ چھاپ کے خوش ہوتے ہیں۔ چلو آگے۔